अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जरशीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक़ाइक़। हमारे साथ मौजूद हैं सियासी तज्ज़िया कार इशफाक अब्बासी साहब। अस्सलाम वालेकुम अब्बास साहब। वालेकुम सलाम। अब्बास साहब, फवाद चौधरी पर जो मुकदमा दायर किया गया है, ये सियासी है या गैर सियासी? क्योंकि पीटीआई के कुछ लोग कहते हैं कि ये इंतकामी कार्रवाई की जा रही है। आप इसके बारे में क्या कहते हैं? देखें जी, ये अब पीटीआई का वतीरा बन चुका है कि जो भी इनके खिलाफ कार्रवाई शुरू होती है, जेन्युइन कार्रवाई, तो ये उसको सियासी रंग देने की कोशिश करते हैं। अब मुझे ये बताएं अमजद साहब के जो फवाद चौधरी ने जो मीडिया से टॉक करते हुए जो बातें की हैं, तो उस पर वो मुकदमा बना है ना, वो कहाँ से सियासी आ गए? एक इदारे के सरबराह को, एक इदारे को वो मुतनाज़ा बना रहे हैं। इलेक्शन कमीशन के खिलाफ जो है बातें कर रहे हैं। फिर इलेक्शन कमिश्नर है सिकंदर सुल्तान राजा, उसके खिलाफ बातें कर रहे हैं कि भाई ये मुंशी है और ये हुकूमत की बात। हालांकि ये राजा जो सिकंदर साहब हैं, ये इन्होंने इमरान खान के ही तैनात करता है। इमरान खान ने ही तैनात किया था इन्हें कि बहुत अच्छे हैं, बड़ी तारीफ़ों के पुल बांध रहे थे। तो जब आप किसी इदारे के खिलाफ बात करेंगे या किसी इदारे के सरबराह के खिलाफ, तो फिर इदारे का काम है, ये एक आइनी इदारा है। इलेक्शन कमिश्नर जो है एक आइनी इदारा है। तो जब वो उन्होंने फिर एक्शन तो कर रहा है, ये उनके रिक्वेस्ट पे ये मुकदमा कायम किया गया है कोसार थाने में। तो इसमें इंतकामी कार्रवाई कहाँ से आई भाई? या तो शायद खकान अब्बासी की तरह कोई उनके खिलाफ अभी FIR दर्ज नहीं उठा के ले जाएं, या राना सनाउल्लाह जिस तरह सफ़र कर रहे थे, रास्ते में पकड़ लिया है जी, हीरोइन निकल आई, फलाना, कुछ भी नहीं निकला। इस तरह अगर कहीं पकड़ते ना, तो फिर हम कह सकते थे कि ये इंतकामी कार्रवाई हो सकती है या है। लेकिन जब आप अपने ज़ुबान से अल्फाज अदा कर रहे हैं, तौहीन आमेज़ और वो नामुनासिब अल्फाज, फिर उनको उनके धमकियां दे रहे हैं कि जी आपने यहीं रहना है, आपके बच्चों ने भी यहाँ रहना है, और फिर हम वो वापस करेंगे, हम इस तरह नहीं छोड़ेंगे। तो जब ये धमकियां मेज बातें होंगी तो फिर मुकदमे भी कायम होंगे, ये उनका हक बनता है। फिर आप इसको आप इंतकामी कार्रवाई कहें, सियासी कहें। अभी कुछ एंकर हैं, कुछ तज्जियाकार हैं, वो ये उनका ये कहना जी वो फवाद चौधरी को जी देखें जी ये कैसे उठा लिया जी, ऐसा नहीं करना चाहिए था। ओ भाई, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ, आप बता दें किस तरह पकड़ना चाहिए पुलिस को। जब पुलिस मुकदमा दर्ज करती है तो फिर उसका पकड़ना फर्ज हो जाता है उस बंदे को। और वो चाहे वो घर से उठाए, चाहे वो 3 बजे उठाए, 4 बजे उठाए, चाहे शाम को उठाए, उसने पकड़ना होता है। अपना उन्होंने लाए अमल तैयार करना होता है ना पुलिस ने। आपकी ख्वाहिश के मुताबिक तो नहीं कर रहा कि जी वो शाम को 5 बजे आ जाना जी मैं गिरफ्तारी दे दूंगा, या 3 बजे आ जाना, या 12 बजे आना। मतलब तजिया कार भी ये नहीं खुद एक चीज़ को मुतनाज़ा बनाते हैं। हालांकि उनको चाहिए वो कहे भाई पुलिस का काम है पकड़ना, चाहे वो 5 बजे पकड़े, चाहे वो 6 बजे पकड़े। हाँ जी, वो कैसे पकड़ा जी उनको, ये तरीका नहीं है जी। आप जो एंकर हैं, जो तजिया कार हैं, ये बातें कर रहे हैं, या सियासी लोग हैं या PTI वाले हैं, वो मुझे बताएं किस तरह पकड़ा जाए जी। अगर किसी के खिलाफ मुकदमा हो तो किस तरह पकड़ा जाए, आप बता दें भाई। इसी तरह पकड़ा जाता है भाई, इसी तरह ही होता है। बस अब एंकर तो बस सवाल करता है ना, उसका काम है सवाल। लेकिन ना सवाल नहीं कर रहे ना, वो तो ये कह रहे हैं कि जी ओ जी उन्होंने देखे नहीं, इस तरह तो नहीं पकड़ना चाहिए। वो भाई किस तरह पकड़े? जब मुकदमा था, कोई आज तक देखा है कि भाई आपके खिलाफ मुकदमे आ जाए थाने, आपको हमने पकड़ने कोई आएगा? आपको कोई अगर थाने बुलाए तो आप जाएंगे थाने कि जी आपके FIR है और आपकी गिरफ्तारी हमने डालनी है, तो आप गिरफ्तार होने थाने जाएंगे? नहीं जाएंगे। तो दूसरी बात यह है कि फवाद चौधरी साहब को, इमरान खान साहब को, और भी बहुत से हैं, वसद उमर, इन्होंने इलेक्शन कमीशन ने कई बार बुलाया, ठीक है, नहीं गए। जब थाने वाले भाई ये काम नहीं करते कि किसी को बुलाते हैं, आए जी आपकी गिरफ्तारी हमने डालनी है तो आ जाए, थाने आपको गिरफ्तार कर रहे हैं, कौन आएगा? कोई दिमाग खराब है किसी का कि वो जाएगा? पुलिस इसी तरह पकड़ती है। लेकिन ये कुछ लोग ऐसे हैं जो उसको मतलब ट्विस्ट करते हैं, मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करें। जी देखें जी गिरफ्तारी ऐसे नहीं होनी चाहिए, और जी उसको हथकड़ियाँ नहीं लगनी चाहिए। भाई एक तरफ PTI वाले कहते हैं, ये खान साहब का खुद कॉल है बड़ा मशहूर, जी वो ताकतवर के लिए और कानून है और गरीब के लिए और कानून है, और सब जो कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। थोड़ा सा नाज़रीन को वाज़ेह कर देंगे इन्होंने किया क्या है। मतलब जब कानून सबके लिए बराबर है ना, तो फिर सबको हथकड़ियाँ जब लगती हैं ना, तो इनको भी हथकड़ियाँ ही लगी हैं ना, इनको भी लगनी चाहिए। ये तो नहीं है कि इनको छोड़ दें आप
اور یہ ان کے لیے قانون اور ہو جائے اور پی ٹی آئی والوں کے لیے اور نون علی کے لیے اور پیپلز پارٹی والوں کے لیے اور غریب آدمی بیچارہ وہ اس کے لیے قانون اور ہو. تو یہ ان کے خود الفاظ ہیں خان صاحب کے کہ ایک برابر ہونا چاہیے قانون. تو پھر برابر ہے تو ہتھکڑی کیوں کہتے ہیں کہ جی ہتھکڑی کیوں لگی جی کیوں لگی؟ بھائی جب مقدمہ ہوا ہے ہتھکڑی لگنا لازم ہے, یہ لازمی ہتھکڑی لگانا لازم ہوتا ہے پولیس کا لگانا. یہ محسن بیگ کو جب آپ نے خان صاحب پکڑا تھا, آپ نے اس کے خلاف انتقامی کارروائی شروع کی تھی تو اس کو ہتھکڑیاں نہیں لگی تھی؟ وہ کون تھا؟ وہ بھی صحافی تھا نا, ایک سینئر صحافی, اس کو ہتھکڑیاں لگی. ایک استاد تھا آپ کے دور میں, وہ بیچارہ فوت ہو گیا, مر گیا, اس کو ہتھکڑیاں لگی ہوئی, تصویر آئی تھی میڈیا میں چلی تھی, وہ مر گیا, اس کی ہتھکڑیاں پھر بھی لگی ہوئی تھی. تو اس طرح کی باتیں آپ اپنے دور کو دیکھیں, دوسرے کے دور کو آپ متنازع بناتے ہیں, اپنے دور کو بولتے ہیں بڑا سنہرا ہے, جہاں پر صحافیوں کو پکڑا گیا, جہاں پر چینل بند کیے گئے, جہاں پر صحافیوں کو یہاں سے ملک بدل کیا گیا, کیا کچھ کیا گیا, لیکن دوسروں کو آپ کچھ یہاں کچھ اس طرح تو کام نہیں چلتے. خان صاحب جب فواد چودھری کی گرفتاری ہوئی تو پرویز الہی صاحب جو ہیں انہوں نے کچھ الفاظ کہے ان کے لیے کہ یہ انہیں پہلے ہی گرفتار ہو جانا چاہیے تھا, اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ایسا انہیں کہنا چاہیے تھا کیا؟ چودھری پرویز الہی جو ہے نا, بڑی ان کی مشہور یہ آڈیو چلی بھی ہے, ویڈیو بھی, اور آڈیو میں وہ ایک بندے سے بات کر رہے ہیں اور وہ ایک اخلاق سے گری ہوئی بات کر رہے ہیں, پھر وہ کہتے ہیں کہ جی اچھا ہوا یہ گرفتار ہوا, لیکن اس کو بہت پہلے گرفتار ہونا چاہیے, ساتھ گالی بھی دے کے. تو یہ نامناسب رویہ ہے چودھری پرویز الہی کا, کیونکہ دیکھیں نا پرویز الہی جو ہے وہ پی ٹی آئی کی وجہ سے ہی وہ وزیر اعلیٰ بنا ہے. تو اب بات جب وہ حالانکہ وہ اسمبلیاں نہیں توڑنا چاہتے تھے لیکن ٹوٹی, لیکن انہیں ابھی بھی دکھ ہے کہ بھئی یہ اگر یہ پہلے گرفتار ہو جاتا تو ہماری اسمبلیاں نہ ٹوٹتی. تو ابھی اس کو اپنا دکھ پڑا ہوا ہے, ہر بندے کو اپنا اپنا دکھ پڑا ہوا ہے. تو بہرحال پرویز الہی صاحب کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی. ظاہر ہے کلیگ ہے, وہ بھی چودھری ہیں, یہ بھی چودھری ہیں, تو تھوڑا سا خیال رکھنا چاہیے سیاست میں. اچھا دوسری بات یہ میں کہوں کہ ان کی جو ہے نا اہلیہ فواد چودھری صاحب کی اہلیہ ہے, وہ کہتی ہیں جی وہ اب مجھے ملنے نہیں دی جا رہا, مجھے یہ نہیں کیا جا رہا, مطلب ایک متنازع باتیں شروع کر دی ہیں. بھائی جب کسی جگہ مناسب جگہ ہوتی ہے پولیس ملنے دیتی ہے, کیوں نہیں ملنے دیتی؟ بالکل ملنے دیتی ہے. یہ بات غلط ہے کہ جی مجھے اسی وقت ملنے دے. دیکھیں نا ان کی تصویریں بھی آئی ہیں فواد چودھری کے ساتھ, تصویریں بھی گردش کر رہی ہیں سوشل میڈیا پہ. اگر ملنے نہیں دیا جاتا تو یہ تصویریں آپ کس طرح آ رہی ہیں میڈیا, یہ کہاں سے آ رہی ہیں؟ تو اس طرح متنازع نہ بنایا کریں کہ جیسے بڑا ظلم ہو رہا ہے. بھائی جب فواد چودھری نے یہ بات کی ہے, وہ اب بھی ابھی جب پیشی ہوئی ہے کل, تو اس وقت بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں اپنے بیان پہ قائم ہوں, یعنی انہوں نے جو دھمکیاں دی ہیں ان پہ وہ قائم ہے. تو جب قائم ہے تو پھر مقدمہ ختم تو نہیں ہوگا نا, یا انہوں معافی کرنی چاہیے کہ جی میرے سے غلطی سے یہ الفاظ ادا ہو گئے تو میں معذرت چاہتا ہوں. کوئی بڑی بات نہیں ہے, بڑا بندہ ہی معافی مانگتا ہے, بڑا بندہ ہی معذرت کرتا ہے جو اعلیٰ ظرف ہوتا ہے. تو یہ بات نہیں ہے کہ بھئی آپ کی کوئی عزت ختم ہو جائے گی, یہ بات نہیں ہے. لیکن آپ جب کہہ رہے ہیں میں قائم ہوں, تو جب قائم ہے تو پھر پیچھے وہ بھی نہیں ہٹیں گے, پھر وہ آپ کو اس میں سزا دلوا کے چھوڑیں گے. تو کچھ لوگ فواد چودھری کو ڈٹ جانے کا مشورہ دے رہے ہیں. فواد چودھری کو چاہیے کہ وہ سیاستدان ہے, وہ سیاستدان ہے, اور سیاستدان جو ہوتا ہے وہ لچک اس کو دکھانی پڑتی ہے, وہ لچک کرنی پڑتی ہے, تبھی اس کا کام آگے چلتا ہے. ورنہ اگر آپ اکڑ جائیں یا ایک جگہ ڈٹ جائیں تو پھر ڈٹنے سے کام خراب ہوگا آپ کا, آپ کی سیاست ختم ہو سکتی ہے, آپ کے لیے نالی آپ پہ لگ سکتی ہے, تو اس لیے سزا ہو سکتی ہے. اس لیے تھوڑا سا احتیاط سے کام کریں. شکریہ بات صاحب. ناظرین یہ تھے اشفاق عباسی صاحب جن کا تجزیہ آپ نے سنا. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے, ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ.